अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। कड़वी बातें एपिसोड 3 के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। पिछली एपिसोड में हम बात कर रहे थे भी हम दीन सीखने में जो मुश्किलात हैं उसका हल क्या है और हम दीन को किस तरह आसानी से सीख सकते हैं। सबसे पहले तो बात यह है कि हमें खुद इस चीज़ पे फोकस करना होगा कि हमारे अंदर शौक़ हो कि हम दीन को सीखें। उसके बाद आपके करीब मसाजिद में भी ऐसे उलमा मौजूद हैं जिनसे आप जिस तरह मुफ्ती हजरात होते हैं जो दीन के जो सही आलम होते हैं उनके पास आप अपना वक़्त गुजारें, उनसे उनकी शागिर्दी में जाएं, उनसे एक एक बात जो है वो पूछ के उसको सीखें और कोशिश करें कि आप सही तरीके से कुरान पाक का तर्जमा जो है वो आप सही कुरान पाक का तर्जमा सीखें, उसकी तफसीर पढ़ें और अहादीस का जो है वो किसी आलिम दीन की निगरानी में उसका मुताला करें, क्योंकि अरबी ज़बान हमारी ज़बान नहीं है। अरबी ज़बान जो है उसको सीखने के लिए उसकी लुगात ग्रामर सब कुछ चाहिए होती हैं उसको सीखने के लिए। तो आप इस अपने किसी ये मैं नहीं कहूँगा क्योंकि हम इस कड़वी बातें में ना तो किसी फ़िरके को बीच में लाएंगे और ना ही किसी फ़िरका वारियत की कोई बात करेंगे, क्योंकि हमारा मकसद जितने भी मुसलमान हैं उन सब की इस्लाह है, ना कि हम फ़िरकों वाली कोई बात करें। तो आप किसी भी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप आलिम दीन के पास जाएं, अपने मस्जिद के जो मुफ्ती हजरात है ख़ास कर उनको ही ज़्यादा आप इस चीज़ पे फोकस करें भी जो मुफ्ती हजरात हैं उनसे आप रब्ता करें, क्योंकि जो मुफ्ती हजरात होते हैं बाकायदा उनको इस चीज़ का सर्टिफिकेट मिला होता है, सनद मिली होती है कि वो जो भी बात कर रहे हैं वो अथेंटिक बात कर रहे हैं। उनकी बात में किसी किस्म का नहीं होता भी वो कोई गलत बात आपको सिखाएंगे। तो आप कोशिश करें कि आप किसी जो है ना मुफ्ती आलिम दीन जिसके पास ये सर्टिफिकेट मौजूद हो आप उसके पास जाएं, कोशिश करें उनके मदारस में और आप वहाँ से इल्म दीन सीखें। इल्म दीन आसान भी बहुत है और इसमें अल्लाह ताला ने इंसान के लिए ये आसानियाँ पैदा की हैं। हमने बड़ी ऐसी चीज़ें जो है सिर्फ सुनी सुनाई पे रख के तो दीन को हमने खुद मुश्किल बनाया हुआ है। हालांकि दीन में अल्लाह ताला ने इसको समझने के लिए आसानी पैदा की है। आप इसका जब तर्जुमा के साथ दीन इस्लाम को स्टडी करेंगे तो आपके ऊपर अल्लाह का पैगाम तब वाज़ेह होगा, क्योंकि जब हम अरबी ज़बान में कुरान पाक पढ़ते हैं, हमारी लैंग्वेज नहीं है, हमारी ज़बान नहीं है ये, तो क्या होता है ये हमारे सर के ऊपर से गुजर जाती है। ठीक है, हमें पढ़ने की नेकियां ज़रूर मिलती हैं, ठीक है, लेकिन जो अल्लाह ताला ने इसमें पैगाम दिया हुआ है उसको हम समझ नहीं सकते जितने तक हम कुरान पाक को तर्जमे और तफसीर के साथ ना पढ़ें। तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए, ये हमारी कमज़ोरियाँ हैं कि हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम जो है वो कुछ टाइम निकालें, दीन को सीखें और स्टार्ट से लें। जैसे कहते हैं ना ज़ीरो से शुरू करते हैं। आप दीन को उसी वक़्त सही तरीके से समझ पाएंगे जब आप ज़ीरो से स्टार्ट लेंगे। और सबसे बेस्ट तरीका कार है सीरत जो है ना आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला करें,
اس سے جو اخلاقیات ہیں اس کی بھی آپ کو سمجھ آئے گی، اور جو سارے معاملات آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ان کی احادیث ہے، کس طریقے سے اللہ کے پیغام کو سمجھا جا سکتا ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سامنے رکھ کے ہم جو ہے وہ دین کو صحیح طریقے سے سیکھ سکتے ہیں۔ تو کوشش کریں، اپنا کچھ نہ کچھ ٹائم ضرور نکالیں، کیونکہ اگر آپ دین سیکھیں گے تو اس پر صحیح طریقے سے عمل کر سکیں گے۔ جس طرح کہتے ہیں نا بھی نماز ہے، نماز ہم پڑھتے ضرور ہیں، جب تک ہمیں اس کا ترجمہ اس بات کا نہیں پتا جو ہم اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہے ہیں، اس بات کا نہیں پتا، تو ہم کبھی بھی نہیں کہہ سکتے۔ ہمارے اندر وہ جو خوش خضوع کہتے ہیں نا، وہ نہیں آ سکتا جس طریقے سے آنا چاہیے۔ ہم نماز پڑھتے ہیں، پڑھ کے اٹھ جاتے ہیں، لیکن ہمیں وہ نماز میں مزہ نہیں آتا۔ صرف اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کیونکہ ہمیں نماز کا ترجمہ ہی نہیں پتا، ہمیں وہ الفاظ ہی نہیں پتا جو ہم اپنی بات، اپنی دل کی بات وہ اللہ تعالیٰ سے بیان کر رہے ہیں، ہمیں اس کا پتہ ہی نہیں ہے۔ تو میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ کوشش کریں، خود عالم دین نہ بنیں، کیونکہ ہم میں یہ بھی سب سے بڑا مسئلہ ہے بھی جس بندے کو آپ بات کریں گے وہ خود جو ہے وہ عالم دین کے طور پہ فتوے دینا شروع ہو جائے گا، حالانکہ ایسا کوئی چکر نہیں ہوتا۔ جو لوگ دین یا احادیث ہوتی ہیں وہ باقاعدہ حوالہ جات کے ساتھ بھی کہاں سے کس راوی نے لکھی ہے، کس طریقے سے یہ ہم تک پہنچی ہے، وہ سارے حوالہ جات دے کے تو آپ ایک حدیث سنا سکتے ہیں۔ اور جب کہ ہم نے یہ طریقہ اپنایا ہوا ہے بھی ہم جو ہے نا بغیر حوالہ جات کے صرف کہیں سے سنی ہے، ٹھیک ہے، اب صرف سنی ہے اور اسی طریقے سے ہم جو ہے ایک آگے فوراً جو ہے نا وہ بات کر دیتے ہیں۔ تو احتیاط کیا کریں، ٹھیک ہے، کیونکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جو قول ہیں، ان کی احادیث ہیں، ان کو بڑی احتیاط سے جو خود بھی سنیں، پڑھیں، اور دوسروں کو بھی احتیاط سے حوالہ جات کے ساتھ بتائیں، تاکہ کوئی ایسی غلط فہمی نہ پیدا ہو جو ہماری طرف سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہو۔ اور یہی ہمارا یہ کچھ اس کا نام بھی رکھنے کا مقصد یہ تھا بھی جو ہماری اپنی غلط فہمیاں ہیں نا، جو ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں بھی ہم بہت خود ہی عالم ہیں، ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، تو یہ غلط فہمیاں نکالنے کا نام ہی کڑوی باتیں ہیں۔ اور آپ کی جو ہے وہ گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو شیئر کریں، تاکہ جتنا زیادہ لوگوں تک میری ویڈیو جائے گی، ہو سکتا ہے ہمارا کوئی بھائی اس بات کو، کوئی بھائی کوئی بہن اس بات کو سمجھ جائے اور وہ سیدھے راستے پہ آ جائے۔ تو یہی ہمارا مقصد ہے، اور 7 ایپیسوڈ چل رہی ہیں، تو جو ہے نا وہ ہم اسی حساب سے جو ہے نا وہ چلتے جائیں گے۔ تو آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے، اور اب میں اجازت چاہوں گا آپ سے۔ اللہ حافظ۔